बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ फ़ाइज़ा मलिक और आज हम बात करेंगे बेटी की तरबियत पर। हम कहते हैं कि बेटी की पैदाइश से नहीं उसके नसीब से डर लगता है। ये हकीकत है कि बेटी ने हमेशा अपने माँ बाप के पास नहीं रहना होता, उसने अगले घर जाना होता है, बहुत से नए लोगों में जाकर अपनी जगह बनानी होती है, दिल जीतने होते हैं, अपने माँ बाप की अच्छी तरबियत की नुमाइंदगी करनी होती है। बेटियां बहुत प्यारी और मासूम होती हैं, हम जिस सांचे में चाहें उनको ढाल सकते हैं। वैसे तो आज के ज़माने में बेटी और बेटे में कोई फ़र्क नहीं समझा जाता, उनकी तालीम और तरबियत पर एक जैसी तवज्जो दी जाती है। आज की बेटी डॉक्टर है, इंजीनियर है, पायलट है, जज है, बल्कि आज से 1150 साल पहले पहली यूनिवर्सिटी की बुनियाद एक बेटी ने रखी अपनी बाप की याद में। आज की माँ अपनी बेटी की तरबियत को लेकर बहुत पॉजेसिव है। वो बहुत बचपन में ही अपनी बेटी को जैसे कि गुड और बैड टच के बारे में बताती है, उसके अपने इर्द गिर्द रहने वाले रिश्तों के बारे में उसको समझाती है। ये बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है और इसके साथ साथ एक माँ के लिए जो सबसे ज़रूरी बात है वो ये है कि अपनी बेटी में एहसास का रिश्ता डेवलप करे। वो एहसास उसकी माँ बाप से मोहब्बत का हो, बहन भाइयों से मोहब्बत का हो, माँ बाप की इज़्ज़त का हो या अपनी इज़्ज़त का हो। ये बहुत ज़रूरी है। मेरे ख्याल में बचपन से ही बच्ची की तरबियत इस तरह करनी चाहिए कि उसको आइंदा आने वाली ज़िंदगी में जो ज़िम्मेदारियाँ उस पर पड़ने वाली हैं उसके लिए तैयार हम साथ साथ करें। 6-7 क्लास की बच्ची को हम चाय बनानी आनी चाहिए, उसे सर्व करना आना चाहिए, उसे टेबल लगाना चाहिए और उसको इन छोटे छोटे कामों के लिए अप्रिशिएट करना चाहिए कि हमारी बेटी ये कर रही है तो वो बेटी भी खुश होगी। अक्सर मैंने बहुत सी माँओं को देखा है कि जब वो उनकी बेटियाँ पढ़ रही होती हैं, अगर बेटी एफएससी में है तो उसको अंडा बॉयल करना नहीं आता, जी चाय बनानी नहीं आती, सीख जाएगी, अगले घर भी जाके तो उसने काम ही करने हैं। ये अक्सर हम लोग कहते हैं कि बेचारी ने सारी ज़िंदगी काम ही करनी है, माँ बाप के घर कुछ याशी कर ले या सुकून से रह ले या पढ़ लिख ले तो उसके बाद सीख जाएगी। कि ये सबसे बड़ी बात जो है ना, ये गलत बात है। देखिए, अगर किसी बच्ची में आदत ही नहीं, हम उसमें ये आदत डेवलप नहीं कर रहे कि उसने ये काम करना है, तो वो कैसे एकदम से सीख जाएगी। देखिए, एक अल्लाह ताला की ज़ात पाक ने भी एक बच्चे को जब नमाज पढ़ने का हुक्म दिया गया है 7 साल की उम्र में और उस पर फ़र्ज़ 10 साल की उम्र में हुई है, यानी उसे 3 साल सीखने के लिए दिए गए हैं, उसकी आदत को पुख्ता करने के लिए दिए गए हैं। फिर हम कैसे एक्सपेक्ट कर लेते हैं कि एक बच्ची जिसको हमने कुछ भी नहीं सिखाया, उसको हमने तालीम दी है सिर्फ़, और उसके बाद वो बहुत सारी ज़िम्मेदारियों के साथ साथ आगे जाके वो घरदारी पूरी संभाल लेगी, अपनी ज़िम्मेदारी जो वो उसमें कामयाब रहेगी, ये गलत है। अच्छा, हम कहते हैं कि बचपन से ही हम अपने बच्चों से पूछते हैं कि बड़े होकर क्या बनना है। हमारी बेटी कहती है मैंने डॉक्टर बनना है या इंजीनियर बनना है या किसी भी अच्छे आला बड़े ओहदे पर फाइज होती है, तो माँ अपने आप को कामयाब समझने लगती है। लेकिन ये कामयाबी नहीं है। अगर हमारी बेटी डॉक्टर है तो फिर भी उसने एक माँ की ज़िम्मेदारी भी निभानी है, बीवी की भी निभानी है, बहू की भी निभानी है, अपने घर को भी मैनेज करना है। कोई भी औरत कामयाब तब है जब अपने घर और अपनी जॉब या अपने ऑफिसर होने को साथ लेकर चलेगी, और अगर उसका घर उसकी पहली प्रेफरेंस होगा तो कोई औरत कामयाब है। आजकल सोशल मीडिया पे एक ख़बर बड़ी सरगर्म है, देखी जाती है, बड़े अरसे से बल्कि चल रही है कि एक 9 MA पास इंग्लिश बोलती हुई खतून जो कि बैंक की आला ऑफिसर रही है और सड़क पर गाड़ी में ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर। मुझे इस बात पर बड़ा अफसोस हुआ कि वो औरत सिर्फ ऑफिसर बनी, उसकी तालीम में, उसकी तरबियत में घर को प्रेफर ही नहीं किया गया, उसको रिश्तों की पहचान ही नहीं करवाई गई। देखिए, सेक्रीफाइस एक औरत करेगी तो वो कामयाब है ना। वो इसी ज़ौम में रही कि मैं ऑफिसर हूँ, और आज अगर उसने अपने लिए कुछ बनाया होता तो आज सड़क पर रहने के लिए मजबूर ना होती। अच्छा, आज की माँ के लिए जो सबसे मुश्किल काम है वो ये कि पहले माँ जो अपनी बेटी की तरबियत करती थी, बेटी वही कुछ सीखती थी, या अपने इर्द गिर्द के माहौल से, अपने जॉइंट फैमिली सिस्टम से जो सीखती थी, बेटी की तरबियत में वही चीज़ें शामिल होती थी। लेकिन अब सोशल मीडिया का दौर है, अब बहुत सी चीज़ें जो है वो सोशल मीडिया से सीखती है। जैसे कि मुझे याद आया कि 3-4 दिन पहले मैं जैसे अपने बेडरूम की डस्टिंग कर रही हूँ और साथ में बोलती जा रही हूँ और वो जब बोलने पे मैंने गौर किया तो मैं साथ ये कह रही हूँ कि एक ही शौक़ था अच्छे बेडरूम का, वो तो मेरा आज तक पूरा नहीं हुआ। और मैं वहीं पे रुक गई और हंसना शुरू हो गई कि आज इतने सालों बाद मुझे वो बात याद आ गई कि हम लोग, जब हमारा दौर था, हम लोग उस वक़्त सोशल मीडिया क्या था जी, सस्पेंस तो नहीं, ख़वातीन
ریڈنگ ڈائجسٹ یا شوا ڈائجسٹ یا آنچل ہم پڑھا کرتے تھے، اس میں جو ہیروئن ہوتی تھی مصنفہ، اس کو وہ بڑا خوبصورت سا بیڈ روم اس کا سیٹ کرتی تھی خیالوں میں، امیجنیشن میں. کبھی موو کلر کا بیڈ ہے، وہ ڈیکو پینٹ والے جو ہوتے ہیں، کرٹنس بھی اس طرح کے ہیں، گولڈن اور وائٹ ہے، تو اس بڑا اچھے سے بیڈ سیٹ ہوتا تھا. اور ہمارے ذہن میں یہ تھا کہ اچھا شادی کے بعد یہ ہوتا ہے. تو آج اتنے عرصے بعد مجھے ایک جو میری امیجنیشن تھی، میں اس پہ شاید وہ میری پوری نہیں ہوئی، اور نہ میں نے کبھی اس چیز پہ توجہ دی، اور آج میں بول رہی اور میرے اندر وہ سارا کچھ نکل رہا ہے. تو آج کی بیٹی جب سوشل میڈیا پہ اتنا کچھ دیکھے گی تو وہ اس کے لیے تو بہت مشکل ہو جائے گا نا. اور یہ ہم ایک ماں کو چاہیے کہ ہم نے اس کو سمجھانا ہے ساتھ ساتھ کہ یہ ریالٹی نہیں ہے. ایک جیسے کہ آج کل ہم لوگ سٹیٹس لگاتے ہیں، ذرا سا کہیں ہم ایون ہم ڈنر یا لنچ پہ جاتے ہیں تو جو خاتون خانہ ہیں وہ سب سے پہلے ڈائننگ ٹیبل کی تصویر لگاتی ہیں کہ سٹیٹس لگانا ہے. اور ہم لوگ بھی گھر میں جب ہم باہر سے آرڈر کرتے ہیں یا کچھ اچھا کھاتے ہیں تو اکثر ہمارے بچے سٹیٹس لگا رہے ہوتے ہیں، اور جو دیکھنے والے بچے ہیں وہ جو بہت اچھے کھانے کا سٹیٹس لگایا گیا ہے وہ دیکھتے ہیں کہ اچھا جی ان کی لائف میں تو یہی سب کچھ ہے. لیکن ہم نے اپنے بچے کو بتانا ہے کہ اگلے 2 دن کا سٹیٹس کیوں نہیں لگا، کیونکہ وہ جو رات کا بچا ہوا کھانا تھا نا اس ڈنر کا یا لنچ کا، وہ اگلے 2 دن کھایا گیا ہے. ہم اپنے بچوں کو ریالٹی ساتھ ساتھ بتائیں گے تو بچوں کے لیے آسانیاں ہوں گی. ہم جو آج سوشل میڈیا پہ دیکھتے ہیں جی امیجنیشن کی وہ جو ایک بچوں کی ہوتی ہے، وہ اگر کسی کی شادی بہت اچھی ہو گئی ہے، دنیا سمٹ کے اتنی وہ قریب آ گئی ہے کہ ہر بندہ دیکھ رہا ہوتا ہے، کہ ہماری بیٹیاں بھی دیکھتی ہیں جو اس کے ایسا ڈریس تھا، ایسا ہے سارا کچھ. وہ ہم نے بتانا ہے کہ بیٹا ان چیزوں میں ریالٹی نہیں ہوتی. اصل زندگی جو ہے وہ اس سے ہٹ کر ہوتی ہے. جو اصل ذمہ داریاں، شادی کا نام ذمہ داری ادا کرنا، اور ہم پر جو ذمہ داریاں بنتی ہیں ان کو اچھے سے مینیج کرنا ہی شادی ہے. ایک اور بات کہ جیسے ہم اپنی زندگی جب ہم گزار چکے ہوتے ہیں اپنی جوائنٹ فیملی میں، سسرال کی طرف سے ہم لوگوں نے جو تجربات ہمیں حاصل ہوتے ہیں یا ہمیں کچھ گلے شکوے ہوتے ہیں، ہم نے اپنی بیٹی کے سامنے جو وقت گزر چکا ہے اس سے نیگیٹو وے میں اس کے سامنے بیان نہیں کرنا. ہم نے پازیٹیو جو چیزیں ہیں وہ اس کے سامنے رکھنی ہیں، پازیٹیو وے میں بات کرنی ہے. کیونکہ اگر ہم نیگیٹو بات کریں گے کہ ہمیں اس کا کچھ حاصل نہیں ہوا، ہم نے اتنا کیا تھا، اللہ کی ذات پاک کے لیے کیا، اپنے گھر کے لیے کیا، تو جو ہم سیکریفائس کرتے ہیں اللہ اس کا صلہ ضرور دیتا ہے. لیکن ہم جب اپنی بیٹی کے سامنے ایسی بات ڈسکس کریں گے تو ہماری بیٹی ڈر جائے گی کہ نہیں شادی کے بعد تو یہ ایسا ہی ہوتا ہے، کوئی بھی اچھے رشتے نہیں ہوتے ہیں، یہ سارے لوگ ڈپلومیٹک ہوتے ہیں یا جو وہ اندر سے اچھے نہیں ہوتے. یہ چیزیں جو نا ہم نے اپنی بیٹی کو نہیں بتانی. ہم نے اپنی بیٹی کو ہر چیز پازیٹیو وے میں اس سے بات کرنی ہے. اور ماں کی تو میں کہتی ہوں کہ تربیت بیٹی کی کیا، ماں کو اپنی تربیت کو بھی جو نا اس کی ضرورت ہوتی ہے، جو اس نے ساتھ لے کر چلنی ہوتی ہے. اکثر ہم مائیں جب بیٹی کی شادی ہو جاتی ہے تو اس کو جو ماں بتاتی ہے بیٹی وہی سنتی ہے، وہی دیکھتی ہے. ہم لوگ اپنے بیٹی کے لیے بڑے پوزیسو ہوئے ہوتے ہیں. ہماری بیٹی پہلے تو اور دور تھا کہ 15 دن بعد 20 دن بعد بیٹی اپنی ماں سے ملتی ہے تو وہ باتیں شیئر کرتی ہے، تو تب تک وہ بڑا اچھا بھی ہو چکا ہوتا ہے. اگر کچھ غلط ہوا ہے تو وہ بات ختم ہو چکی ہوتی ہے، اس لیے کچھ بھی رشتے بچ جاتے تھے. لیکن اب جو ہی کوئی بات گھر میں ہوتی ہے بیٹی ساتھ ہی اپنی ماں کو فون کرتی ہے کہ ماما دیکھیں آج میرے ساتھ ایسا ہوا ہے. اور ماں بھی کچھ تو اپنی بیٹی کی دوری کی وجہ سے اداس ہوتی ہے، پھر اس کو بڑا دکھ ہوتا ہے اور وہ کہتی ہے کہ نہیں تمہارے ساتھ تو بہت غلط ہو گیا. یہ بات سب سے غلط ہے. ہم نے اپنی بیٹی کی یہ سوچ کر اس سے بات کرنی ہے کہ ہم اس کی تربیت کر رہے ہیں، کہیں ہماری بیٹی کے ساتھ ہمارے کسی لفظ کی وجہ سے کچھ غلط نہ ہو جائے. ہم نے اپنی بیٹی کو بتانا ہے کہ نہیں بیٹا یہ چھوٹی موٹی باتیں ہیں، یہ زندگی میں ہوتی رہتی ہیں. آپ پازیٹیو جو ہے اس کو لیں اور کوشش کریں کہ اگر آپ کے ساتھ کسی نے برا کیا ہے تو آپ اچھا کریں کہ آپ کے لیے آسانیاں ہوں. تو میں کہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات پاک ہمیں توفیق دے کہ ہم ہمیشہ پازیٹیو وے میں اپنی بیٹی کی تربیت کریں اور اچھے سے اس کو سکھا سکیں، اور اپنی بھی ساتھ ساتھ کرنی ہے ہم نے. اور اللہ تعالیٰ کی ذات پاک ہم سب کی بیٹیوں کے لیے بہت اچھا کرے اور ہم سب ماؤں کو کامیاب کرے، کیونکہ بیٹی کی تربیت میں ماں کا کردار بہت بڑا ہے، بہت بڑا ہاتھ ہوتا ہے ایک ماں کا، اور ساری ذمہ داری بھی ماں پر عائد ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات پاک ہماری بیٹیوں کو خوش رکھے. فی امان.